बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्प्रिंगफील्ड स्कूल मासब टैंक से मैं उर्दू मौलिमा। तो बच्चों, हम रुबाइयात का आखिरी हिस्सा, इख्तितामी हिस्सा या फिर दरसी किताब का तहरीरी काम जिसे कहा जाता है, रीडर वर्क, आज हम मुकम्मिल करेंगे। वीडियो को तवज्जो से देखिए, उसके बाद PDF से देखकर मुकम्मिल कर लें, रीडर में मुकम्मिल कर ले, दरसी किताब का तहरीरी काम मुकम्मिल कर ले। तो बच्चों, पेज नंबर 114, 114, क्योंकि फर्स्ट बीट के सेकेंड बीट के 3 आंसर्स ऑलरेडी हम लिख चुके हैं। इसके बाद अब ये काम है हमारा फोर्थ वन, रुबाई के अधूरे मिसरों को पुर कीजिए, यानी फिलिंग द ब्लैंक्स। दुनिया के हर एक ज़र्रे से घबराता हूँ, एक ज़र्रे से घबराता हूँ, हमको फिलिंग द ब्लैंक्स में लिखना है, खाली जगहों में लिखना है। गम सामने आता है जिधर जाता हूँ, रहते हुए इस जहाँ में मुद्दत गुजरी, फिर भी अपने आप को अजनबी पाता हूँ। ये PDF से देखकर उसके बाद मुकम्मिल कर ले, पहले तवज्जो से वीडियो देख ले। उसके बाद रुबाई के इन मिसरों को तरतीब में लिखिए। फर्स्ट वन होता है, यहाँ पर उल्टे सीधे ऊपर नीचे जम्बुल लिखे हुए हैं, उसको हम तरतीब बार करना है। नीचे 1 2 3 4 मैंने ब्लू पेन से डाल दिया है, उसको देखना है और उसको पढ़ना है। कुछ वक्त से एक बीज शजर होता है, कुछ रोज़ में एक ख़तरा गुहर होता है। ए बंदे ना सबूर तेरा हर काम, कुछ देर में होता है मगर होता है। अगर आप लोग कुछ जगह है तो ठीक, वरना आप यहाँ पर इस तरह से भी डाल सकते हैं। नहीं बोल तो आपके यहाँ पर रीडर में ये कुछ हिस्सा खाली नज़र आ रहा है, उसके पास वहाँ पर लिख सकते हैं। अब हम बढ़ेंगे 6th क्वेश्चन। झेल की इबारत पढ़कर मौजूद सवालात तैयार कीजिए। एक इबारत यहाँ पर दे दी गई है जिससे रिलेटेड अब हमको 5 सवालात लिखने हैं। वो किसके मुतालिक है अब हम देखेंगे। सैयद अकबर हुसैन नाम अकबर तखल्लुस था। 16 नवंबर 1846 को 12 ज़िलाबाद में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम मकतूबों सरकारी मदारिस में हासिल की। जज के ओहदे पर फाइज हुए। 1898 में सरकार की तरफ से खान बहादुर का खिताब मिला। किसकी तरफ से? गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि हमने क़वायद में पढ़ा था जो गवर्नमेंट की जानिब से मिला जाता है उसे क्या कहा जाता है? खिताब कहा जाता है। और लक़ब जो किसी अच्छे कारनामे की वजह से, किसी काम की वजह से पड़ जाता है, उसको हम क्या कहेंगे? लक़ब कहेंगे। अकबर अपने ओहद के तंज़ो मीज़ा यानी हंसी मजाक, तंज़ो मीज़ा को क्या कहा जाता है? प्योर उर्दू में हंसी मजाक, प्योर उर्दू में तंज़ो मीज़ा कहा जाता है, के सबसे बड़े शायर थे। वो अपनी शायरी के ज़रिए माशरे की इस्लाह करना चाहते थे, यानी माशरे में जो जराइम बुरी चीज़ें हैं उसको अपनी टॉपिक के ज़रिए, अपने मौजू के ज़रिए से दूर करने की कोशिश की उन्होंने। इनका विसाल 1921 में हुआ। मिसाल फर्स्ट वन है यहाँ पर एक क्वेश्चन, अकबर आबादी को सरकार ने किस खिताब से नवाजा। ऐसे ही हमको 5 सवालात बनाने हैं। मैंने लिखा अकबर आबादी कब पैदा हुए, अकबर ने इब्तदाई तालीम कहाँ हासिल की, अकबर कैसे शायर थे, अकबर ने अपनी शायरी के ज़रिए क्या पैगाम देना चाहा, अकबर का विसाल कब हुआ। इस तरह से मैंने 5 सवालात मुकम्मिल किए हैं। अगर आप कोशिश करके और भी लिख सकते हैं तो लिखें, ठीक है ना बच्चों। नेक्स्ट पेज क्वेश्चन नंबर 7, इबारत पढ़कर सही या गलत का निशान लगाइए। गोहर समंदर में मिलता है, सही, यानी मोती जो होता है समंदर में हमको मिलता है। दुनिया फ़ानी है, सही, दुनिया ख़त्म होने वाली है, बाकी रहने वाली नहीं है। मुसीबतों में सब्र का दामन नहीं छोड़ना चाहिए, सही। बीज के बोने से ख़तरा बनता है, गलत, बीज के बोने से शजर उगता है और वो पौधे उसके अंदर मोल के आते हैं, वो पौधे से एक तना बनता है, तने से दरख्त की शक्ल इख्तियार करता है। 4 रुबाई 4 मिसरों पर मुश्तमिल होती है, सही। नेक्स्ट, हस्ब ज़ैल मिसरों को पढ़िए। इस शायर के इस जहाँ में अजनबी बन जाने की वजह क्या है? ये मैंने आपको जवाब भेज दिया था PDF के ज़रिए से। 6th अलीफ और बे 2 भी भेज दिया था। नेक्स्ट हम बढ़ेंगे लफ्ज़ियात, पेज नंबर 116। ज़र्रा, घबराना, जहाँ, अजनबी, शजर, गोहर, मुद्दत। ये बेकौन सेंटेंस है, अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करना है।
یہ آپ پڑھتے ہوئے لکھیے کیونکہ آپ کو سمجھ میں آئے. نہیں بول تو میں ایک بار پڑھ دوں گی، اس کے علاوہ ہٹ کے کوئی اور جملہ آپ اپنے طریقے سے بنا سکتے ہیں. ذرہ ذرہ سمیٹ لو، اجنبی سے گھبرانا نہیں چاہیے، اس جہاں سے ہر ایک کو جانا ہے. مجھے اجنبی سے سابقہ پڑا مطلب واسطہ پڑا. شجر پر پھول کھلے ہیں، درخت پر پھول کھلے ہیں. ملے گہر سمندر میں ملتے ہیں، وہ بہت مدت سے بیمار ہے. پھر یہاں پر نیکسٹ بٹ بے دیا گیا ہے، خالی جگہوں کو پر کیجئے. یہاں پر کچھ محاورے ٹائپ دیا گیا ہے، اس کو پورا کرنا ہے. گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں، سانپ مرے نہ لاٹھی ٹوٹے. علم بڑی نعمت ہے، تندرستی ہزار نعمت ہے. نادان دوست سے دانا دشمن بہتر. اس کے بعد پیج نمبر 118 117 پہ کچھ خاص نہیں ہے، وہ آپ کو کرنا اتنا ضروری نہیں ہے، اس لیے میں نے نہیں بتایا ہے. اب بڑھیں گے ہم زبان شناسی یعنی گرامر پارٹ والے حصے کو. نار نمرود کو کیا گلزار، دوست کو یوں بچا لیا تو نے. نار نمرود کو کیا گلزار، دوست کو یوں بچا لیا تو نے. شاعر کہتا ہے کہ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زندہ جلانے کے لیے آگ بھڑکائی. یعنی آپ نے سنا ہوگا بچپن میں ماں باپ کے مطلب چھوٹے رہے وقت آپ کے والدہ یا پھر دادی نانی وغیرہ نے کہانی سنائی ہوگی کہ ایک پیغمبر کو مطلب وہ اپنی ماں کو ستا رہے تھے. اس کے بعد وہ اپنی ماں جب نماز پڑھنے لگی تو وہ سیدھا جا کے آگ میں چلے گئے، آگ میں ڈال دیے گئے. اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے آگ سے وہ اتنا بھی نہ جلے، کیونکہ ماں جب نماز پڑھ رہی ہوتی ہے تو اس کو اللہ پہ بھروسہ ہوتا ہے، وہ نماز میں ہی مشغول ہوتی ہے. اور جب وہ نماز ختم کر کے آ کے دیکھتی ہے تو بچہ آگ میں کھیل رہا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس وقت اس آگ کو ٹھنڈی کر دیا تھا. شاعر کہتا ہے کہ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زندہ جلانے کے لیے آگ بھڑکائی. جو ہی نمرود ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں ڈالا تو اللہ نے اپنے دوست ابراہیم علیہ السلام کو بچانے کے لیے اس آگ کو آن واحد میں گلزار بنا دیا، یعنی آگ کو ٹھنڈی کر دیا، آگ کو ان کے لیے ایک گلشن کے جیسا بنا دیا. ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. مریم علیہ السلام سے متعلق یہاں پر یہ ہے کہ ابن مریم سے مراد حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں. اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو یہ معجزہ دیا تھا کہ اگر کوئی کوڑی، اندھا یا دیگر امراض میں مبتلا شخص شفا یابی کے لیے آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوتا تو آپ علیہ السلام اس شخص کے جسم پر اپنا ہاتھ پھیر دیتے تو وہ شخص مرض سے شفا یاب ہو جاتا، یعنی اچھا ہو جاتا، ٹھیک ہو جاتا. اسی لیے شاعر کہتا ہے کہ میرے دکھوں کی دوا صرف ابن مریم ہی سے ہو سکتی ہے، یعنی میری تکلیف دور کرنے کے لیے معجزے کی ضرورت ہے. پہلے شعر میں نادر نمرود اور دوسرے شعر میں ابن مریم علیہ السلام کی حاجت روائی تاریخی معجزہ ہے. ایسے ہی جو تاریخی واقعات کی طرف اشارہ ہوتے ہیں اشعار، وہ کیا کہلاتے ہیں؟ تلمیح کہلاتے ہیں. کیا کہلاتے ہیں بچوں؟ تلمیح سے مطلب ہم کو جبھی بھی کوئی بھی شعر میں تاریخی واقعہ، مذہبی واقعہ کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہو تو وہ تلمیح ہے. تلمیح ایک ایسا لفظ یا الفاظ جس کے ذریعے کسی تاریخی واقعہ یا کی طرف اشارہ کیا جائے، قصے یا واقعے کی طرف اشارہ کیا جائے، تلمیح کہلاتا ہے. یہ آپ کو ذہن میں رکھ لینا ہے. کون سا؟ یہ والا باکس. ایک ایسا لفظ یا الفاظ جس کے ذریعے سے کسی تاریخی قصے یا واقعے کی طرف اشارہ کیا جائے، تلمیح کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ تلمیح. کیا کہلاتا ہے؟ پھر سے کہہ رہی ہوں میں، تلمیح. یہ ایک والا لفظ ذہن میں آپ کو رکھنا ہے. ٹھیک ہے نا بچوں؟ امید کرتی ہوں کہ یہ آپ لوگ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور آج ہی اپنا درسی کتاب کا تحریری کام مکمل کر کے معلمہ کے پرسنل نمبر پر فارورڈ کیجیے. جزاک اللہ خیر.